वर्ग ज़माने ते वाह वाह कोई पीर विखा मैनू अली वर्ग ज़माने ते वाह वाह कोई पीर विखा मैनू अली बाज मुहम्मद दा अली बाज मुहम्मद दा कोई वीर विखा मैनू अली वर्ग ज़माने ते कोई पीर विखा मैनू वाह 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 जी वाह अली वर्ग ज़माने ते वाह वाह कोई पीर विखा मैनू उच्ची जात अली दिए वाह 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 कायनात अली दिए उच्ची वाह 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 जात वाह उच्ची जात उच्ची जियो पे जियो पे उच्ची जात अली दिए हक वाह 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 उच्ची जात अली जियो दिए जी ते कायनात अली दिए वाह वाह ऊंची जात अली दिए कायनात अली दिए अली जितनी किसे दीवी हाय, हाय, हाय। अली जितनी किसे दीवी जागीर विखा मैनू अली वर्ग ज़माने ते आह कोई पीर विखा मैनू ते हुण गिरा सुनो बिस्मिल्लाह अली मौला मौला अली मौला अली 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 वाह, मौला वाह। मौला अली मौला अली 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 वाह, मौला वाह। मौला अली मौला जियो जियो मंजर फिजाए दहर में सारा अली का है वाह। मंजर फिजाए दहर में सारा अली का जियो, है जियो, जियो, जियो। जिस समत देखता हूँ जिस समत देखता हूँ जिस समत देखता हूँ नजारा अली का वाह, है वाह, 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 मंजर वाह। फिजाए दहर में सारा अली का है जियो, जियो। मंजर फिजाए दहर में सारा अली का है शेर सुनना जी बहुत खूबसूरत मरहब तो नीम है सर मकतल पड़ा हुआ मरहब तो नीम है सर मकतल पड़ा हुआ मरहब तो नीम है सर मकतल पड़ा हुआ उठने का अब नहीं उठने का अब नहीं के उठने का अब नहीं के ये मारा अली का है वाह, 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 मंजर वाह, वाह, वाह। दहर में सारा अली का है वाह, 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 वाह। मंजर फिजा दहर में सारा अली सलामत का रहो। है तू क्या है और क्या है तेरे इल्म की बिसात तू क्या है और क्या है तेरे इल्म की बिसात तू क्या है और क्या है तेरे इल्म की बिसात तुझ पर करम नसीर तुझ पर करम नसीर तुझ पर करम नसीर ये सारा अली का है वाह, वाह। मंजर फिजा जी। दहर में सारा अली का है मंजर वाह, वाह। फिजा दहर में सारा अली का है अली मौला मौला वाह, वाह, अली वाह, मौला वाह। अली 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 मौला मौला अली मौला अहले नजर की आंख का तारा अली अली वाह। अहले वफा के दिल का सहारा अली अली वाह। अहले नजर की आंख का तारा अली अली अहले वफा के दिल का सहारा अली अली काबे के बुत गिराए नहीं अपने हाथ से नहीं अपने हाथ से काबे के बुत गिराए नहीं अपने हाथ से काबे के बुत गिराए नहीं अपने हाथ से आका ने मुस्कुरा के पुकारा अली वाह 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 आका ने मुस्कुरा के वाह। पुकारा अली अली वाह, वाह। आका ने मुस्कुरा के पुकारा अली अली अहले नजर की आंख का तारा अली अली और
ہمارے پاس مغفرت کی کیا سند ہے؟ اعظم چشتی صاحب بڑا خوبصورت مقطع لکھتے ہیں بسم کہ اللہ۔ اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس، سند ہے ہمارے پاس، اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس، اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس، کہ ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی، واہ واہ ہم ہیں علی واہ واہ۔ کے اور ہمارا علی علی، علی مولا ہم مولا علی مولا، علی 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 واہ واہ۔ علی مولا، مولا علی مولا، اے تنوی علی میرا منوی علی، واہ۔ میرا تنوی علی، جیو۔ منوی علی، تنوی منوی تنوی واہ، منوی تنوی واہ، علی واہ، دائے واہ۔ میرا منوی علی دا، جیو، جیو۔ اے تنوی علی دائے میرا منوی علی دا، واہ۔ اے جانوی علی دیے، جانوی واہ، واہ۔ علی دیے، جیو پہ۔ بدنوی علی دا، واہ، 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 واہ۔ تنوی واہ، واہ، علی دا واہ۔ تے میرا منوی علی دا، واہ، واہ، واہ۔ اے تنوی علی دا اے میرا منوی علی دا، جنت دے نوجوان دے سردار نے جیڑے، سردار نے جیڑے، سردار نے جیڑے، جنت دے نوجوان دے سردار نے جیڑے، حسین وی علی دائے، حسین وی علی دا تے حسن وی علی دا، واہ واہ، نعرہ علی، تے میرا یا علی، واہ واہ، اے واہ واہ۔ تنوی علی دا تے میرا منوی علی دا، اے تنوی علی دا تے میرا منوی علی دا، علی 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 مولا، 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 علی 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 اونچی ذات علی دیے، کائنات علی دیے، اونچی ذات علی دیے، کائنات علی دیے، علی ورگ کسے دیوی، علی ورگ کسے دیوی، جاگیر بھی خامنو، علی ورگ زمانے تے کوئی پیر پیر بخا مینوں، خیر ہاں جی، سلامت رہو، سلامت رہو۔